वेलकम बैक जी। पंजाब में एक बार फिर से सियासी तब्दीली आने वाली है और ऑब्वियसली सियासी तब्दीली आएगी तो वज़ीर आला जो हैं वो भी तब्दील होंगे। तो बड़े अहम सवालात जो हैं वो इस हवाले से उठ रहे हैं। जरदारी साहब के हवाले से खबरें हैं कि कल जो है वो लाहौर पहुंच जाएंगे। वो लाहौर शिफ्ट होने की एक तैयारी का भी जो है वो सिलसिला हुआ। अब किस हद तक इस खबर में सदाकत है, किस तरीके से पंजाब की नई गवर्नमेंट का जो फॉर्मूला है वो तय होने वाला है और पुराने चीफ मिनिस्टर जो हो जाएंगे, जो अभी सिटिंग चीफ मिनिस्टर हैं, अगर तब्दीली आती है तो वो यकीनन साबका हो जाएंगे, तो उनका क्या कोई रोल होगा नई आने वाली हुकूमत में, इस पर हम बात करेंगे। बुखारी साहब जी, ये पंजाब में सियासी तब्दीली जो है ना, ये आप पहले भी काफ़ी इशारे जो हैं वो इसके बारे में दे चुके हैं, अब एक्चुअली ऑन ग्राउंड होने जा रहा है कुछ, क्योंकि स्टेटमेंट्स भी इस तरह के आ रहे हैं। देखिए, पंजाब की जो हुकूमत है और पंजाब में जो इस वक्त सियासी मंजराना है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। पहली दफ़ा हमने देखा कि किसी चीफ मिनिस्टर को अदालत के ज़रिए तैनात किया गया कि आप चीफ मिनिस्टर हैं। वोटों का तो मामला उस वक्त ख़त्म हो गया था। आपको याद होगा कि हमजा साहब चीफ मिनिस्टर बन गए थे बुज़दार के जाने के बाद, मगर फिर अदालतों की मेहरबानी की वजह से इस वक्त जो चीफ मिनिस्टर हैं वो इस कुर्सी पर विराजमान हुए। थोड़ी सी तारीख जो है वो कहते हैं दोहरानी चाहिए बात में वज़न पैदा करने के लिए, और वो ये है कि जब पिछली दफ़ा ये कसिया हुआ था, अदालत की तरफ से ये मुकर्रर हो गए थे, उससे पहले जरदारी साहब ने पंजाब में रोल अदा करने का फैसला किया और वो तशरीफ़ ले आए थे यहाँ आके उन्होंने सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया, नून लीग की क़यादत को कुछ बातें मानने पर मजबूर किया। अच्छा। और वो आसिफ जरदारी की बातें मान गए और यूं ये फैसला हुआ कि परवेज़ इलाही साहब को नून लीग का और पीडीएम का चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए। सही। आपको याद होगा 6 घंटे वो बैठे रहे चौधरी शिराज साहब के घर, अच्छी तरह से, बड़ी सेंसिटिव मोमेंट्स थे तब भी, और बिलाखिर परवेज़ इलाही साहब मान गए कि ठीक है मैं वो हूँगा। फिर रात को एक कॉल आई, वो भी एक साहब हमारे फौजी मेहरबान थे जो वापडा के चेयरमैन भी रहे हैं, नाम लेना ज़रूरी नहीं है, सब समझते हैं कि कौन थे वो। उनकी एक कॉल आई और रात को सोए थे वो नून लीग के चीफ मिनिस्टर, और आंख खुली अगले दिन उनकी बनी गला में। अच्छा। तो वो पीटीआई के चीफ मिनिस्टर बन गए। वो रंज तो है जरदारी साहब को भी है, और एक दूसरा जो नुकसान हुआ उसकी वजह से वो ये कि एक 70 साल जो सियासी तारीख थी हमारी, जो एक फैमिली के गिर्द घूमती थी, ज़हूर इलाही फैमिली के, उसमें पहली दफ़ा दरार आई। दो भाइयों के बीच इतनी खलीज ना पहले कभी थी, ना मैं समझता हूँ आइंदा नस्लों में कभी दोबारा आएगी जितनी इस वक्त है। लिहाजा अब आपने खुद ही बता दिया है कि जनाब वो अज़्म लाहौर करने वाले हैं जरदारी साहब, क्योंकि फ़र्क हो गया ना, शिफ्ट होने वाले लाहौर शिफ्ट हो जाएंगे यहाँ बैठ के। अब वो जब आते हैं ना इस तरह की सूरत हाल होती है तो वो फिर बिलावल हाउस में डेरा डालते हैं। सही है। और फिर लोग जो है कच्चे धागे से बंदे आते हैं चले हुए, उनके पास ना लोग पहुँच जाते हैं। तो वो अब चूँकि फेडरेशन से फारग हो गए, वहाँ जो सबसे बड़ा सेंसिटिव मसला था वो तो हल हो गया। एक बात जो उसमें क्या नहीं रह गई है हमें, वो हम मेरे ख्याल से यहीं करते चल जाएं कि ये आइन इजाज़त देता है हुकूमत वक्त को कि अगर मुआशी सूरत हाल बदहाल हो, बेहतर ना हो, तो आप इलेक्शन की डेट को 6 महीने तक बढ़ा सकते हैं। तो वो बीच में हमने एक दफ़ा याद है सुना था कि जी इलेक्शन तो अब 2024 में होंगे। बुखारी साहब ना करें। हाँ जी, खान साहब तो सुन लेना जी। लिहाजा अयाज सादिक साहब ने कह दिया, जनाब अयाज सादिक साहब इंपॉर्टेंट आदमी हैं। अच्छा। हमेशा जो है इनकी जितनी भी मुज़ाकराती टीमें बनी है उसका हिस्सा रहे हैं। साहब का कौमी, नहीं मुझे बता दें, आपके पास अंदर की खबर है, ये आप अयाज सादिक साहब के ऊपर तो लगा रहे हैं, लेकिन आपके पास अंदर की खबर भी होगी, क्या ऐसा सोचा जा रहा है वाकई कि ये मैं आपको पता है मैं और आप बैठ के जो ऐसा ना हो जाए कि जो अपने गपशप करनी होती है वो हम मीटिंग में कर लेते हैं, जब यहाँ आते हैं तो हमें सच बोलना पड़ता है। कहीं ऐसा ना हो जाए खान साहब का जड़ी तारीख से सन उससे टकरा दो। मैं वही कह रहा हूँ कि खान साहब के और आगे ना करो भाई, रास्ते महदूद होते जा रहे हैं, उनको पॉलिटिकल होना पड़ेगा, उनको जमहूरी सोच अपनी अपनानी पड़ेगी। रास्ते हैं, कोई नहीं, कौन कहता है रास्ते नहीं है। टफ से टफ सूरत हाल हो। आप मुझे बताएं हिंदुस्तान में पॉलिटिकल क्योस कम होता है? कभी आपने सुना वहाँ किसी फौजी ने मुदाखलत की है? क्या आपने 75 साल में सुना वहाँ पर मार्शल लॉ लगा है? उसकी वजह है कि वहाँ के पॉलिटिशियन जो हैं वो बुनियादी तौर पर जमहूरी सोच रखते हैं। तो ये जो 2024 वाली बात मैंने की है ना, इसको फेंकिएगा नहीं, याद रखिएगा, मैं आपको याद दिलाऊंगा। अच्छा, याद रखूं मैं। सारा दारोमदार है कि इमरान खान साहब क्या रवैया इख्तियार करते हैं, और ये कल की स्पीच में उसका एक अक्स नजर आने वाला है यकीनन। जी, वो यकीनी तौर पे आएगा। दूसरी बात ये है कि पंजाब में कई तजर्बे हो चुके हैं अब। अच्छा। लेकिन ना पंजाब में बुज़दार को लगाया गया। खुद इमरान खान साहब कह रहे हैं कि अस्करी क़यादत का मुझसे ये तकाजा था
کہ آپ بزدار کو بدل دیں، اور بزدار کو آپ اس لیے بدل دیں کہ وہ کرپٹ ترین چیف منسٹر ہے پنجاب کی تاریخ کا، اور اس کی انہوں نے مثالیں دی کہ 6 تو انہیں آئی جی بدل دیے اور ہر پوسٹنگ پہ پیسے لیے، 5 چیف سیکرٹری بدل دیے. چلیے یہ تو ٹاپ پوزیشنز ہیں نا، ایس ایچ او سے لے کے اور ایس ایس پی تک کی پوزیشن کے اوپر پیسے لیے گئے کروڑوں میں، اور ایک ریکارڈ قائم ہوا ہے کہ اتنے مختصر عرصے میں ٹاپ لیول کے اتنے بیوروکریٹس جو ہیں وہ چینج کیے گئے ہوں. مجھے وہ بیان یاد آ رہا ہے خان صاحب کا، جب لگایا تھا خان صاحب نے بزدار صاحب کو، تو انہوں نے کہا تھا اس کے گھر میں تو بجلی بھی نہیں آتی. جی اور بڑا لاجک انہوں نے دیا. آپ جا کے دیکھیں ان کے گھر میں کیا نہیں آتا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنی ضد پر قائم رہے، اس لیے کہ کسی نے آپ کو یہ کہا تھا، اب یہ کسی آپ نے ڈھونڈنا ہے کہ اگر بزدار کی حکومت گری تو آپ کی حکومت بھی گئی. کسی نے غلط تو نہیں کہا تھا، ہوا تو پھر وہی ہے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں اس کو پھر بھی ماننے کے لیے تیار نہیں، میں اس کو شومیہ قسمت کہہ لیتا ہوں، لیکن میں ان باکمال ہستی کا قائل ہونے کے لیے ابھی بھی تیار نہیں ہوں. اگلا وزیر اعلیٰ کون؟ اچھا جی، اب دیکھیے میں کہہ رہا تھا نا کہ ہم پہلے بزدار کو آزمایا، پھر اس کے بعد باری آئی حمزہ شہباز صاحب کی. حمزہ شہباز صاحب کو وقت بہت کم ملا، لیکن اس کم وقت میں پولیٹیکل وزڈم جو ہے اس کی اپلیکیشن بہت ضروری تھی، جو انہوں نے نہیں کی، اور یوں اقتدار ان کے ہاتھ سے گیا، ان کی چیف منسٹرشپ گئی. اس بات پر ان کے جو تایا صاحب ہیں، جن کا نام نواز شریف ہے، انہوں نے اس پر سخت ناراضگی، برہمی نہیں، ناراضگی کا اظہار کیا جب وہ لندن گئے تھے حمزہ شہباز شریف صاحب. اب اگر صورتحال نئی کروٹ لیتی ہے تو کون ہوگا کروڑ پتی؟ یہ ابھی اٹس ٹو ارلی، لیکن یہ کہ قرعہ فال کسی اور کے نام بھی نکل سکتا ہے. اچھا، اور وہ کون ہے میں نام نہیں دوں گا، لیکن تو کوئی نہیں ہوگا، مطلب وراثت میں نہیں ہوگا جو ہے اس کو پچ کیا جائے گا. لیکن ہم اپنے اسی پروگرام میں اس کا تذکرہ حوالہ کہیں نہ کہیں استعمال کر چکے ہیں، اس سے آگے نہیں جاؤں گا. اچھا، تو یہ بھی طے ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ پنجاب میں پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. اس کے بارے میں یہ پرووربیل سیئنگ ہے کہ گورننگ پنجاب از گورننگ 2/3 آف پاکستان. ٹھیک ہے، آبادی 12 کروڑ، وسائل سب سے زیادہ، ایگریکلچر بیسڈ اکانومی سب سے. ایسے صوبے کو ایک ایسے ایڈمنسٹریٹر کی ضرورت ہے جو، میں نے کبھی چودھری پرویز الہی کو انڈرمائن نہیں کیا کہ وہ اچھے ایڈمنسٹریٹر نہیں تھے، کیونکہ ان کے 5 سال کا ٹینیور جو ہے وہ ایکسیلنٹ تھا، لیکن وہ اب لگتا ہے کہ رضیہ پھنس گئی گنڈوں میں. اب کیا رول ہوگا اگلی آنے والی؟ پہلے تو رضیہ پھنس گئی گنڈوں میں، تو سمجھ لینا اب یہ تو ہو گیا پرویز الہی. میں بالکل سمجھ گئی ہوں. مجھے یہ بتائیے گا کہ اگلی جو حکومت آ رہی ہے اس میں کوئی رول ہو سکتا ہے؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ چونکہ میں نے کہا کہ وہ سیزنڈ پولیٹیشین ہے، وہ بڑی سیاسی سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، فیملی کی ریپوٹیشن ہے پوری ہے، تو انہیں یہ ادراک تو ہو گیا ہے کہ دل کا جانا ٹھہر گیا ہے، اب صبح گیا کہ شام گیا. تو ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے آلریڈی رابطے کرنے شروع کر دیے ہیں، یا ان کے لوگوں نے نون لیگ سے. خان صاحب کو علم ہے ان رابطوں کا؟ خان صاحب کو کی برہمی جو 1-2 دفعہ انہوں نے اس پر ظاہر کی، اس سے پتہ تو چلتا ہے یہ. اچھا، اور یہ رابطے یہ اس لیے نہیں ہیں کہ مجھے اب اس ٹینیور میں یا یہ اسمبلیوں کا جو ٹینیور ہے اس میں دوبارہ چیف منسٹر بنا دیں. اچھا، رابطے اس لیے ہیں کہ کیا اگلے عام انتخابات میں ان کے لیے کوئی رول ہے پنجاب میں کہ نہیں ہے. اچھا، اگلے عام انتخابات یہ ہے صورتحال منظرنامہ آج کا. تو کوئی بات بنے گی ان کی؟ دیکھیے میں نے کہا نا کہ سیاسی توڑ جوڑ کے، وہ میرا خیال یہ ہے کہ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے تو وہ اپنی فیملی کو ری یونائٹ کرے. دیٹس دی بیسٹ ایکسپریشن. اور اس میں کوئی تلخیاں بہت زیادہ نہیں ہیں، کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب تو اپنی جگہ ٹھیک ہے. چودھری شجاعت حسین بہت بڑے دل کے مالک ہیں. وہ انہوں نے آج تک اپنی زبان سے ایک نیگیٹو سٹیٹمنٹ پرویز الہی کے بارے میں نہیں دیا. اور اسی طرح پرویز الہی نے بھی آج تک چودھری صاحب کے بارے میں کچھ نہیں کہا. تو گنجائش موجود ہے کہ یہ فیملی ری یونائٹ ہو. اور اگر وہ دوبارہ رابطے کریں تو پھر تو دونوں جو برادران ہیں، چودھری برادران، ایک پیج پہ آ گئے نا. ایک پیج پہ آنا پڑے گا، آگے نہیں آنا پڑے گا، تب بات آگے بڑھے گی. چلیں ٹھیک ہے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.